फ़ारेनहाइट 451 बाय रे ब्रैडबेरी। मुतरजम फातिमा रहमान। एपिसोड नंबर 4। उसे सुबह बुखार और सर्दी लग रही थी। तुम बीमार नहीं हो सकते, मेल्ड्रिड ने कहा। उसने तैश से आंखें मूंद लीं। हाँ, लेकिन कल तुम ठीक थे। नहीं, मैं ठीक नहीं था, उसने दीवारी रिश्तेदारों को चीखते सुना। मेल्ड्रिड तजस्सुस से उसके सरहाने खड़ी थी। मोन्टाग ने उसे वहां महसूस किया। उसे बगैर देखे उसके बाल कीमियात में जले हुए तिनकों जैसे थे और आंखें एक किस्म का मोतिया जो नजर नहीं आता। सुर्ख होंठ, जिस्म दुबला पतला कमजोर और उसका गोश्त बहुत ही सफेद। उसके जहन में उसके लिए यही यादें थी। एक सर दर्द की गोली और पानी ला दो। तुम्हें अब उठ जाना चाहिए, उसने कहा। दोपहर का वक्त है और तुम 5 घंटे ज्यादा सोए हो। क्या तुम टीवी बंद करोगी? ये मेरा खानदान है। क्या उसे एक बीमार आदमी के लिए बंद कर दोगी? मैं उसे आहिस्ता कर देती हूँ। वो कमरे से बाहर चली गई और बिना कुछ करे वापस आ गई। अब बेहतर है? शुक्रिया। ये मेरा पसंदीदा प्रोग्राम है। एस्प्रिन का क्या बना? तुम पहले कभी बीमार नहीं हुए। वो फिर चली गई। अच्छा, मैं अब बीमार हूँ। मैं आज रात काम पर नहीं जा रहा। बेटी को फोन कर दो। तुम कल रात काफी मुज़हका खेज लग रहे थे। वो गुनगुनाती हुई वापस आई। एस्प्रिन कहाँ है? उसने पानी के गिलास की तरफ देखा जो उसके हाथ में था। ओह, वो दोबारा चली गई। क्या कुछ हुआ है? हाँ, बस एक जगह आग लगाई थी। मेरी शाम बहुत अच्छी गुजरी थी, उसने बाथरूम से कहा। कैसे? टीवी। क्या लगा हुआ था? प्रोग्राम्स। कौन से प्रोग्राम्स? कुछ अब तक के बेहतरीन। ओह, तुम जानते हो, वही ग्रो। ग्रो ग्रो ग्रो। उसने अपनी आंखों में दर्द को दबाया। अचानक मिट्टी के तेल की बू ने उसे कै कर दी। मेल्ड्रिड गुनगुनाती हुई अंदर आई। वो हैरत ज़दा थी। तुमने ये क्यों किया? उसने मायूसी से फर्श की तरफ देखा। हमने एक बूढ़ी औरत को किताबों के साथ जला दिया। शुक्र है कालीन को धो सकती हूँ। वो एक पोछे लेकर आई और साफ करने लगी। मैं कल रात हेलेन के पास गई थी। क्या तुम इधर ही अपने प्रोग्राम नहीं कर सकती? जरूर, लेकिन मुझे जाना अच्छा लगता है। वो वापस टीवी के पास चली गई। उसने उसे गुनगुनाते हुए सुना। मेल्ड्रिड, वो गाते हुए वापस आई। क्या तुम मुझसे कल रात के बारे में नहीं पूछोगी? उस बारे में क्या? हमने 1000 किताबें जलाई हैं और एक औरत को भी जला दिया। तो टीवी आवाज से फट रहा था। हमने डेनट, स्वेफ और मार्कस और येलन की किताबें भी जला दी। क्या वो यूरोपी नहीं था? कुछ ऐसा ही। क्या वो बुनियाद परस्त नहीं था? मैंने उसे कभी नहीं पढ़ा। वो बुनियाद परस्त था, मेल्ड्रिड ने टीवी पर हाथ चलाते हुए कहा। तुम नहीं चाहते कि मैं कैप्टन बेटी को फोन करूं? तुम्हें करना होगा। चिल्लाओ मत। मैं चीख नहीं रहा। वो बिस्तर पर था और अचानक गुस्से से लर्जने लगा। प्रोग्राम्स हवा में गरज रहा था। मैं उसे कॉल नहीं कर सकता। मैं उसे नहीं बता सकता कि मैं बीमार हूं। क्यों? क्योंकि तुम डरते हो, उसने सोचा। एक बच्चा जो बीमारी का बहाना करता है और फोन करने से डरता है। पर कुछ देर बात के बाद वो बोला, हाँ कप्तान, मैं अब बेहतर महसूस कर रहा हूँ और रात 10 बजे आऊंगा। तुम बीमार नहीं हो, मेल्ड्रिड ने कहा। मोन्टाग वापस बिस्तर पर गिर गया। उसने अपने तकिए के नीचे किताब को पाया। मेल्ड्रिड, क्या हुआ अगर मैं थोड़ी देर के लिए अपनी नौकरी छोड़ दूं? तुम सब कुछ छोड़ देना चाहते हो? उन तमाम सालों की मेहनत के बाद, एक रात, एक औरत और उसकी कुछ किताबों की वजह से? तुम्हें उसे देखना चाहिए था। वो मेरे लिए कुछ भी नहीं। उसके पास किताबें नहीं होनी चाहिए। वही इस सब की जिम्मेदार है। उसे इसके बारे में सोचना चाहिए था। मुझे नफरत है। इससे वही कसूरवार है। और याद रखो कि अगर इसके बाद हम सड़क पर होंगे, बिना किसी घर और नौकरी के, हमारे पास कुछ नहीं होगा।
تم وہاں نہیں تھی، تم نے اسے نہیں دیکھا، اس نے کہا۔ کتابوں میں کچھ تو ہوگا ایسا جو ہمارے تصور میں نہیں، جو ایک عورت کو جلتے ہوئے گھر میں روک لے، اور ان میں کچھ تو تھا، کوئی ایسے ہی نہیں رک جاتا۔ وہ بے وقوف تھی، شاید اس میں تم سے اور مجھ سے زیادہ عقل تھی، اور ہم نے اسے جلا دیا۔ اب یہ ماضی کی باتیں ہیں۔ تم نے کبھی کوئی گھر جلتا ہوا دیکھا ہے؟ یہ دنوں تک سلگتا ہے، لیکن آگ ساری زندگی میرے ساتھ رہے گی۔ او میرے خدا، میں ساری رات ان باتوں کو ذہن سے نکالنے کی کوشش کرتا رہا۔ میں کوشش کر کے پاگل ہو جاؤں گا۔ تمہیں فائر مین بننے سے پہلے سوچنا چاہیے تھا۔ سوچنا؟ وہ بولا۔ کیا مجھے انتخاب کا موقع دیا گیا تھا؟ میرا باپ دادا فائر مین تھے، میں نیند میں بھی ان کے پیچھے بھاگتا۔ ٹی وی پر ایک اور گانا بج رہا تھا۔ آج تمہیں جلدی کام پر جانا تھا۔ میں نے ابھی غور کیا، تم 2 گھنٹے لیٹ ہو۔ یہ صرف اس عورت کے بارے میں نہیں جو مری، مونٹاگ نے کہا۔ کل رات میں نے سوچا، وہ سارا مٹی کا تیل جو میں نے پچھلے 10 سالوں میں استعمال کیا، اور میں نے ان کتابوں کے بارے میں سوچا، اور پہلی بار میں نے محسوس کیا کہ ایک کتاب کے پیچھے کوئی ہے، ایک آدمی جس نے ان کے بارے میں سوچا۔ اس آدمی نے انہیں صفحات پر اتارنے میں ایک لمبا وقت لگایا، اور میں نے پہلے کبھی اس سوچ کے بارے میں نہیں سوچا۔ وہ بستر سے نکل گیا۔ کچھ لوگوں کو اپنی زندگی اور دنیا کے تجربات کے بارے میں خیالات لکھنے میں پوری زندگی لگ جاتی ہے، اور میں آتا ہوں اور 2 منٹ میں سب ختم کر دیتا ہوں۔ مجھے اکیلا چھوڑ دو، میلڈرڈ نے کہا۔ میں نے کچھ نہیں کیا۔ تمہیں اکیلا چھوڑ دوں؟ یہ کرنا آسان ہے، پر میں خود کو کیسے اکیلا چھوڑ دوں؟ ہمیں تنہائی کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت ہے۔ تم آخری بار کب کسی اہم، بہت ہی ضروری چیز کے لیے پریشان ہوئی تھی؟ اور پھر وہ خاموش ہو گیا۔ اسے گزرا ہفتہ یاد آنے لگا، اور دیو قامت ازدھا اور عجیب سی شکل والے آدمی جو جب بات کرتے ہیں تو ان کے منہ میں سگریٹ دبا ہوتا ہے۔ لیکن وہ ایک اور میلڈرڈ ہی تھا، اور یہ میلڈرڈ اس کے بہت اندر تھی، اور وہ سوچنے لگا کہ یہ 2 میلڈرڈ کبھی نہیں ملے، اور اس سوچ نے اسے پریشان کیا۔ اس نے چہرہ موڑ لیا۔ میلڈرڈ نے کہا، اب تم یہ کر چکے ہو، گھر کے سامنے دیکھو کون ہے۔ مجھے پرواہ نہیں۔ ایک ہما کی شکل کی گاڑی، نارنجی کار اور سیاہ قمیضیں زیب تن کیے، اور ان کے بازو پر سانپ بنا سامنے سے آ رہے ہیں۔ کیپٹن بیٹی، کیپٹن بیٹی۔ مونٹاگ اپنی جگہ سے نہیں ہلا، بلکہ اسے سامنے دیوار کی سفیدی کو گھورتا رہا۔ جاؤ، اسے اندر آنے دو۔ کیا تم اسے بتا سکتی ہو کہ میں بیمار ہوں؟ اسے خود بتانا۔ وہ چند قدم چلی، پھر رکی۔ مسٹر مونٹاگ، یہاں کوئی آیا ہے۔ مسٹر مونٹاگ، مسٹر مونٹاگ۔ پھر آہستہ آہستہ آواز بلند ہو گئی۔ یہ سائروفون کی آواز تھی۔ مونٹاگ نے اس بات کو یقینی بنایا کہ کتاب تکیے تلے چھپی رہے، اور وہ دوبارہ آہستگی سے پلنگ پر چڑھ گیا۔ آدھے بیٹھے ہوئے اس نے چادر کو اپنی ٹانگوں اور سینوں پر پھیلایا۔ تھوڑی دیر بعد میلڈرڈ کمرے سے باہر چلی گئی، اور بیٹی ٹہلتے ہوئے اندر داخل ہوا۔ اس کے ہاتھ جیبوں میں تھے۔ رشتہ داروں کو بند کرو، بیٹی نے سوائے مونٹاگ اور اس کی بیوی کو دیکھے ہر چیز کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اس بار میلڈرڈ بھاگی۔ ٹی وی سے شور کی آواز آنا بند ہو گئی۔ کیپٹن بیٹی سب سے آرام دہ کرسی پر پرامن نظروں کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اس کا چہرہ سرخ تھا۔ اس نے اطمینان سے پائپ سلگایا اور دھواں چھوڑا۔ میں نے سوچا، کیوں نہ بیمار آدمی کو دیکھ آؤں۔ تمہیں کیسے پتا چلا؟ بیٹی مسکرایا۔ اس کے مسوڑوں کا گلابی پن اور چھوٹے چھوٹے دانت نظر آئے۔ میں جانتا تھا تم چھٹی کے لیے فون کرو گے۔ مونٹاگ بستر پر بیٹھ گیا۔ ٹھیک ہے، بیٹی بولا، رات کی چھٹی لے لو۔ اس نے اپنی ابدی ماچس کی ڈبیا کا جائزہ لیا جس پر لکھا تھا، یہ 10 لاکھ بار جلے گی، اور کیمیکل تیلی کو تجریدی طور پر رگڑنا شروع کر دیا۔ اس نے آگ کی طرف دیکھا، اسے بجھایا، اور اس کے دھوئیں کو دیکھتے ہوئے بولا، تم کب ٹھیک ہوگے؟ کل؟ اگلے دن شاید؟ ہفتے کے پہلے دن؟ بیٹی نے پائپ پیا۔
ہر فائر مین جلد یا بدیر یہ جاننا چاہتا ہے کہ یہ سب کب شروع ہوا، اپنے ایک پیشے کے بارے میں جاننا چاہتا ہے۔ پائپ سلگایا۔ وہ پہلے جیسے دبنگ نہیں رہتے، کتنے شرم کی بات ہے۔ پائپ، اب صرف فائر چیف کو یاد ہے۔ پائپ، میں تمہیں اس بارے میں بتاؤں گا۔ میلڈرڈ پریشان ہو گئی۔ بیٹی نے خود کو سوچنے کا وقت دیا۔ جو وہ کہنا چاہتا تھا، پورا 1 منٹ۔ یہ سب کب شروع ہوا، تم پوچھتے ہو؟ ہمارا کام، یہ سب کیسے ایسا بنا، کب اور کدھر؟ دراصل یہ سول وار نامی چیز کے بعد شروع ہوا، اگرچہ ہماری اصولی کتاب کے مطابق اس کی بنیاد بہت پہلے رکھی گئی تھی۔ حقیقت یہ ہے کہ ہم تب تک یہ نہیں تھے جب تک کہ فوٹوگراف وجود میں نہیں آ گئی۔ اس کے بعد مشن پیکجز ابتدائی 20ویں صدی میں ریڈیو، ٹیلی ویژن اور چیزیں بڑے پیمانے پر ہونے لگی۔ مونٹاگ ساکت بستر پر بیٹھا تھا۔ چونکہ یہ بڑے پیمانے پر ہونے لگی، اسی لیے عام ہونے لگی، بیٹی بولا۔ کبھی کتابیں چند لوگوں کو پرکشش لگتی تھیں تاکہ وہ مختلف نظر آ سکیں، لیکن پھر دنیا بدل گئی۔ اس کی آبادی دگنی تگنی اور چگنی ہو گئی، اور کتابیں عام سی ایک پھیکی بدمزہ چیز بن کر رہ گئیں۔ تم سمجھ رہے ہو؟ ہاں، شاید۔ بیٹی نے دھوئیں کے ایک نمونے کی طرف دیکھا جو اس نے ہوا میں اتارا تھا۔ تصور کرو، 19ویں صدی کا آدمی اپنے گھوڑوں، کتوں، بگیوں کے ساتھ ٹہلتا ہوا، اور پھر 20ویں صدی میں تیز رفتار کیمرے ہیں۔ کتابیں چھوٹی ہوتی گئیں، انہوں نے رسالوں اور کالم کی شکل اختیار کر لی، یوں ہر چیز پگھلتے ہوئے سکڑتی گئی۔ میلڈرڈ نے اس بات میں سر ہلایا۔ ادبی کتابیں صرف 15 منٹ کا ریڈیو شو بن کر رہ گئیں، پھر 2 منٹ کا کالم، اور آخر میں ڈکشنری میں 10-12 سطروں تک۔ میں مبالغہ آرائی کر رہا ہوں، ظاہر ہے لغات حوالے کے لیے تھی، لیکن بہت سے وہ تھے جن میں ہیملٹ کا مکمل علم تھا۔ آپ یقیناً اس کا عنوان جانتے ہیں۔ یہ ایک بیہودہ افواہ ہے، مسٹر مونٹاگ۔ جیسا کہ میں کہتا ہوں، ہیملٹ کا واحد علم ایک کتاب میں ایک صفحے کے ڈائجسٹ میں تھا، جس میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ اب آخر میں آپ تمام کلاسک پڑھ سکتے ہیں اور پڑوسیوں کا ساتھ دے سکتے ہیں۔ اگر آپ نے دیکھا، نرسری سے کالج اور پھر دوبارہ نرسری میں، پچھلے 5 سال سے ہماری یہی فکری المیہ ہے۔ میلڈرڈ اٹھی اور کمرے میں ارد گرد کی چیزیں اٹھاتی اور آپس رکھتی۔ کیپٹن بیٹی نے اسے نظر انداز کیا اور اپنی بات جاری رکھی۔ فلم تیز ترین تھی، اس کی ایک ایک حرکت پر نظر ہے، ادھر ادھر، دائیں بائیں، آنکھوں کے جھپکنے پر۔ یہ ہر چیز کو تیز رفتاری کے ساتھ محفوظ کر رہی ہے۔ پبلشر کے پاس وقت نہیں کہ آج کے دور کے ساتھ چل سکیں۔ اخبار کالم، یہ وقت کا ضیاع ہے، سراسر ضیاع۔ میلڈرڈ چادر کی سلوٹیں نکال رہی تھی۔ مونٹاگ کا دل اچھڑ حلق میں آ گیا۔ جب جب میلڈرڈ اس کے تکیے کو تھپتھپاتی، ابھی وہ اس کا بازو ہٹا رہی تھی تاکہ اس کا تکیہ دوبارہ ٹھیک کر کے رکھ سکے، اور شاید وہ اسے گھورے اور آرام سے تکیے کے نیچے جو چیز ہے وہ نکال کر پوچھے کہ یہ کیا ہے، اور چھپی ہوئی کتاب کو پکڑ کر معصومیت سے پوچھے۔ اسکول مختصر ہو چکا ہے، سختیاں کم ہیں، تاریخ، فلسفہ اور زبان جیسی حراف کو نکال دیا گیا ہے، اور اب صرف نوکری ہے جو معنی رکھتی ہے، اور تفریح تو کام کے بعد ہی ہے۔ زندگی تیز رفتار ہے، کچھ سیکھنے کی ضرورت ہی کیا ہے۔ مجھے یہ تکیہ ٹھیک کرنے دو، میلڈرڈ نے کہا۔ نہیں، مونٹاگ نے سرگوشی کی۔ زپ نے بٹن کی جگہ لے لی ہے، اور آدمی کو کیا ضرورت ہے کہ وہ شام کو تیار ہو اور فلسفہ پڑھ کر اپنا ایک شاندار گھنٹہ غارت کرے۔ ہٹو، میلڈرڈ بولی۔ دفع ہو جاؤ، مونٹاگ نے کہا۔ زندگی ایک فاش غلطی بن جاتی ہے، مونٹاگ۔ جب ہی میلڈرڈ نے اس کا تکیہ جھپٹا۔ خدا کے لیے مجھے رہنے دو، وہ جذباتی انداز میں چیخا۔ بیٹی کی آنکھیں پھیل گئیں۔ تکیے کے نیچے میلڈرڈ کے ہاتھ سرد پڑ گئے، اس کی آنکھیں سراغ لگا رہی تھیں۔ جیسے جیسے کتاب کا خاکہ اور شکل مانوس ہوتی گئی، اس کا چہرہ حیرت زدہ اور پھر دنگ رہ گیا۔ مسخروں کے لیے محفوظ تھیٹر خالی کر دیں اور کمروں کو شیشے کی دیواروں سے سجا دیں۔
जैसे कैफ्टी या खून या शेरी। तुम्हें बेसबॉल पसंद है ना मोंटाग? बेसबॉल एक उम्दा खेल है। बैटी उनके लिए गायब हो चुका था, उसकी आवाज धुएं के पर्दे के पीछे से आ रही थी। ये क्या है? मेल्ड्रिड ने मुसरत भरे अंदाज में पूछा। मोंटाग ढह गया। ये यहाँ क्या है? बैठ जाओ, मोंटाग चिल्लाया। वो पीछे हुई तो उसके हाथ खाली थे। हम यहाँ बात कर रहे हैं। बैटी ऐसे बोलता रहा जैसे कुछ हुआ ही नहीं। बॉलिंग पसंद है? बॉलिंग? हाँ। और गोल्फ? गोल्फ एक उम्दा खेल है। बास्केटबॉल? एक उम्दा खेल। बिलियर्ड, पूल, फुटबॉल, अच्छे खेल हैं ये सब। सबके लिए मुख्तलिफ खेल हैं और आपको सोचने की ज़रूरत नहीं है। लोगों को ऐसे ही मसरूफ़ से मसरूफ़ तर कर दो। जबकि किताबों में ज़्यादा से ज़्यादा कार्टून, ज़्यादा तस्वीरें, ताकि दिमाग कम से कम सोचे। बेसब्री बढ़ती जाए, सड़कों पर ज़्यादा लोग जा रहे हों, इधर उधर, पर वो कहीं भी नहीं जा रहे हों। लोग खाना बदोशी इख्तियार कर लें, वो चांद की लहरों के सहारे चल रहे हैं। जिस कमरे में तुम दोपहर को सो रहे थे, वो रात को उसमें सो रहे हैं। मेल्ड्रिड कमरे से बाहर चली गई। उसके पीछे दरवाजा जोर से बंद हुआ। टीवी में मौजूद खालाएं टीवी में मौजूद मामुओं पर हंसने लगी। चलो, अब हम अपनी तहजीब में अकलियतों को देख लेते हैं। जितनी ज्यादा आबादी होगी, इतनी ही अकलियतें होंगे। कुत्ते से मोहब्बत करने वाली की उमंगों पर कदम मत रखो, और ना ही बिल्ली से प्यार करने वाले पर। डॉक्टर, वकील, सौदागर, सरदार, सूरमैन, इत्तेहादियों, दूसरी नस्लों के चीनी, सूडानी, इतालवी, जर्मन, टेक्सस, आयरिश या मेक्सिको के लोग, इस किताब के लोग, ये ड्रामे, ये टीवी सीरीज का मकसद किसी हकीकी मुसव्वर, कार्टून ग्राफी, मैकेनिक्स की नुमाइंदगी करना नहीं है। कहीं भी। आपकी मार्केट जितनी बड़ी है, मोन्टाग, आप तनाज़ात को इतना ही कम संभालेंगे। याद रखो, तमाम छोटी छोटी अक़लियतों को अपनी नाकों से साफ रखा जाए। बुरे ख्यालों से भरे मुसन्नफ़ीन ने अपने नाइट राइटर को बंद कर दिया। उन्होंने किया तो रसाले एक मज़ेदार शराब का मुरक्कब बन गए। और किताबों के बारे, यानी नाकदीन ने कहा कि बर्तन धोने का पानी। नाकदीन ने कहा कि कोई ताज्जुब नहीं कि किताबों की फरोख्त बंद हो गई। पर जानते हो कि अवाम क्या चाहती है? उन्होंने कॉमिक्स और सेक्स मैगजीन को जिंदा रखा। अब तुम जान गए हो मोन्टाग, ये सब हुकूमत का किया धरा है। ना कोई हुक्म, ना कोई ऐलान, ना कोई सेंसरशिप। टेक्नोलॉजी के बड़े पैमाने पर इस्तेसाल और अक़लियती दबाव के बस। खुदा का शुक्र है कि आज हम उनकी बदौलत खुश हैं। हर कीमत हमें मज़ाहिया, अच्छे पुराने एतराफ़ात और तिजारत से मुतल्लिक रोज़ नामचे पढ़ने की इजाज़त है। हाँ, लेकिन फिर फायरमैन का क्या होगा? मोन्टाग ने पूछा। ओह! बैटी ने पाइप से उठने वाले धुएं को देखा। इससे ज़्यादा आसान वजाहत क्या होगी कि स्कूल से ज़्यादा छलांग लगाने वाले, पकड़ने वाले, छुपने वाले, उड़ने वाले और तैराक निकल रहे हैं, ना कि परखने वाले, नकाद जानने वाले और तहकीक का रब दानिश्वर। एक गाली बन गया है जिसका ये मुस्तहिक है। हम हमेशा अनजान चीज़ों से डरते हैं। यकीनन तुम्हें भी क्लास में ऐसा लड़का याद होगा जो गैर मामूली रोशनी से सबसे ज्यादा सवाल का जवाब देता हो और बाकी बैठे उसे घूर रहे हों, शीशा पिलाई हुई मूर्तियों की तरह उसे नफरत से देखते हों, और सबसे ज्यादा उसी की बनाई हुई होगी। हम सबको एक जैसा ही होना चाहिए, लेकिन हर कोई आज़ाद और मुसावी पैदा नहीं होता। लेकिन आइन कहता है कि सबको बराबर होना चाहिए। अगर सब एक जैसे होंगे तो पुरजोश रहेंगे। यूं उन्हें डराने के लिए बुलंदो बाला पहाड़ नहीं होंगे। किताब घर में एक भरी हुई बंदूक है, उसे जला दो। कौन जानता है कि एक पढ़े लिखे आदमी का अगला निशाना कौन होगा? मैं मैं उन्हें 1-2 मिनट बर्दाश्त नहीं कर सकता। और जब दुनिया के सारे घरों को फायर प्रूफ बना दिया गया, तो इस काम के लिए फायरमैन की किसी को जरूरत नहीं थी। उन्हें एक नया काम सौंप दिया गया।
हमारी ज़हनी सुकून का मुहाफ़िज़ बना दिया गया। हमारे एहसास कमतरी को दूर करने के लिए जो तुम में और मुझ में मौजूद है मोंटाग। टीवी की तरफ जाता दरवाज़ा खुल गया और वहां मेल्ड्रिड खड़ी थी, जिसने पहले बैटी और फिर मोंटाग को देखा। उसके पीछे टीवी दीवार की सब्ज नारंगी और पीली आतिशबाजी से फट रहा था। मौसीकी की आवाज आ रही थी, उसका मुंह हिला और वो कुछ बोल रही थी, पर उसकी आवाज मौसीकी के शोर में दब गई। जबकि बैटी पाइप अपने गुलाबी हाथों में पकड़कर उसकी राख देख रहा था, जैसे वो कोई अलामत थी जिसकी तशखीस और मुआयने तलाश किए जाने थे। तुम्हें समझना चाहिए कि हमारी तहजीब इतनी वसी है कि हम अपनी अकलियतों को नाराज और मुतशिल नहीं कर सकते। अपने आप से पूछो, हम हर चीज से बढ़कर इस मुल्क के लिए क्या चाहते हैं? लोग खुश रहना चाहते हैं, क्या यह ठीक नहीं है? क्या तुमने अपनी सारी जिंदगी ये नहीं सुना, मैं खुश रहना चाहता हूँ? क्या वो ये नहीं है? क्या हम उन्हें ऐसे ही नहीं चलने देते? क्या हम उन्हें लुत्फानंदोज ना होने दें? हम इसीलिए तो जीते हैं, मजे और लज्जत के लिए। और तुम्हें तस्लीम करना चाहिए कि हमारी सकाफत ये सब मुहैया करती है। हाँ, मोन्टाग दरवाजे में खड़ी मेल्ड्रिड के होंठों की हरकत से बता सकता था कि वो क्या कह रही है। उसने कोशिश की कि वो उसकी तरफ ना देखे, क्योंकि तब बैटी ने भी पलट कर देख लिया था कि पीछे क्या हो रहा है। स्याह फार्म लिटिल ब्लैक सांबो को पसंद नहीं करते हैं, उसे जला दो। सफेद फार्म अंकल टॉम के कैप्टन के बारे में अच्छा महसूस नहीं करती, उसे जलाकर किसी तंबाकू और फेफड़ों के कैंसर पर किताब लिखी है। सिगरेट नोशी करने वाले उदास रोते हैं, तो इस किताब को जला दो। सुकून मोन्टाग, अमन मोन्टाग, अपने इख्तलाफात को जला दें, करम खुशी खराब करते हैं। आदमी के मरने के 5 मिनट बाद ही उसे बड़ी चिमनी में डालकर जलाकर मौत के 10 मिनट बाद आदमी का काला धब्बा होता है। उन्हें याद करने का क्या फायदा? भूल जाओ, सब जला दो, हर चीज को जला दो। आग कितनी रोशन और शफाफ है। मेल्ड्रिड के पीछे आतिशबाजी रुक गई, वो भी उसके साथ ही खामोश हो गई। इसी वक्त एक मौजूदाती इत्तफाक, मोन्टाग ने सांस रोक लिया। साथ वाले घर में एक लड़की थी, उसने कहा आहिस्तगी से। वो चली गई, शायद वो मर चुकी है। मुझे उसका चेहरा नहीं याद, लेकिन वो मुख्तलिफ थी। कैसे कैसे वो ऐसी थी? बेटी मुस्कुराया। इधर या उधर ये होना लाजमी है। क्लैरिस मैक्लेलन, हमारे पास उसके खानदान का रिकॉर्ड है। हमने उन पर कड़ी नजर रखी। विरासत और माहौल मुज़ायका खेज चीजें हैं। आप महज चंद सालों में उन चीजों से छुटकारा हासिल नहीं कर सकते। घर का माहौल आपके स्कूल की मेहनत पर पानी फेर देता है। इसलिए हम किंडरगार्टन की उम्र को साल ब साल कम कर रहे हैं, यहाँ तक कि हम उन्हें तकरीबन माँ की गोद से ही नहीं छीन लेते। हमें मैक्लेलियन से पहले खतरात थे। जब वो शिकागो में रहते थे, उनके पास से कोई किताब नहीं मिली। अंकल का मिला जुला रिकॉर्ड था। गैर समाजी लड़की, वो टाइम बम थी। घर वाले लाशऊरी तौर पर उसके दिमाग पर असर अंदाज थे। उसके स्कूल का रिकॉर्ड देखकर मैं यकीनी तौर पर कह सकता था कि वो ये नहीं जानती थी कि चीजें कैसे होती हैं। वो वो क्यों के बारे में जानना चाहती थी। ये शर्मनाक है, क्योंकि बहुत सारी चीजों के क्यों के बारे में जानकर हम दुखी हो जाते हैं। ऐसी लड़की मर जाए तो बेहतर है। हाँ, मर गई।